स्लाइड में आपको बताती हूँ। ये वही जो नून स्वाद रा से आप लोगों ने पिछली अपनी एक्सरसाइज के मुताबिक होमवर्क किया, आपने तो अभी सिर्फ उसको उस वजन के ऊपर रख के बनाया है ना। अब आपको पता चलेगा कि वो आपने 15 जुमले बनाए हैं और वो उन जुमलों का मतलब क्या है। मैंने उर्दू में ऑलरेडी लिखा हुआ है सारा कुछ, ठीक है। उसने मदद की, मदद करना काम है, और किसने मदद की? उसने। इसका मतलब है ये अब जमीर फाइल है, उसने, यानी मैं नाम नहीं ले रही। आया किसने, मतलब वो लड़का, वो नाम अगर मैं लूं कि वो खालिद है, जैनब है, फातिमा है, कौन है, मतलब मैं नाम नहीं ले रही, तो वो जाहिर नहीं है। इसका मतलब कि जमीर है, जमीर में ये फाइल हो जाएगा काम करने वाला। इसको मैं अब अरबी में बनाती हूँ। ये 4 लफ्जों पे मुश्तमिल एक जुमला है। अरबी में सिर्फ आ जाएगा नसरा। इस पूरे नसरा का मतलब है उसने मदद की। ठीक हो गया, नसरा। अब इसके अंदर जो है ना फाइल छुपा हुआ है। अब वो छुपा हुआ का क्या मतलब है कि जब आपको ये नसरा 3 सिर्फ हरूफ लेटर मिल जाए, 3 हरूफ रूट लेटर्स, नून सौद राज, ये रूट लेटर्स हैं सिर्फ, ठीक है। इसका मतलब कि इसके अंदर जो है हुआ जो है वो छुपा हुआ है, हिडन है। हुआ जो है उसने, ये इसके अंदर छुपा हुआ है। उसने मदद की, तो अब खलका, उसने पैदा किया, तो उसका मतलब खलका के अंदर हुआ जो है वो फाइल छुपा हुआ था। अकला, उसने खाया, जो हमने भी पिछली स्लाइड में किया, तो उसमें क्या था कि हुआ का फाइल जो है उसके अंदर छुपा हुआ है। ये चीज आपने बस ध्यान में रखनी है कि यहाँ पे हुआ का फाइल जो है वो होगा, वो छुपा हुआ होगा। वो आपने कंसिडर करना है कि इसके अंदर ये फाइल मौजूद है। आपको याद नहीं करना पड़ेगा, जैसे ही क्रिएटेड में ही, किसी जिसको इंग्लिश ना आती हो उसने ही के स्पेलिंग याद करने होंगे, उसने ही साथ लिखना होगा। आपको यहाँ पे हुआ लिखना नहीं पड़ेगा, हुआ इसके अंदर मौजूद है, वो बिल्ड इन है, उसके अंदर शामिल है। ठीक हो गया। अब अगर मैं ये कहूं कि उन दोनों ने मदद की, यानी कोई 2 लोग हैं, उन दोनों ने मदद की, तो यहाँ पे पहले तो मैं लिखूंगी नसरा। तो अब क्या हम इस नसरा को भी कहेंगे उन दोनों ने मदद की? तो फिर आप कहेंगे हमें पता कैसे चलेगा कि एक ने मदद की या 2 ने? तो थोड़ा सा फर्क तो फिर होना चाहिए ना। तो थोड़ा सा फर्क करने के लिए हम इसके अंदर एक हर्फ ऐड कर देंगे, सिर्फ एक हर्फ ऐड करेंगे जिससे आपको ये पता चलेगा कि एक ने नहीं बल्कि 2 ने मदद की। तो उसके लिए हम जो हर्फ शामिल करेंगे वो हो जाएगा अलिफ। बस जब अलिफ लग जाएगा उस लफ्ज के साथ, तो अब इसका मतलब ये है कि यहाँ पे हुमा जो है ना, हुमा फाइल, यानी तुम, वो दोनों इसमें शामिल हैं। वो दोनों या उन दोनों, अब ये हमारी उर्दू जुबान पे है कि मैं यहाँ पे ये तो नहीं कह सकती ना कि वो दोनों ने मदद की। हमारी उर्दू जुबान में बैठता नहीं है ये जुमला, वो दोनों ने। तो उन दोनों, हम उन दोनों कहें या वो दोनों कहेंगे, अब हमारी जुबान बताएगी कि हमने वो लगाना है या उन लगाना है। ठीक हो गया। तो यहाँ पे देखिए, अब यहाँ हमें ये भी ख्याल रखना पड़ता है कि हमने वो लगाना है या उन लगाना है। अरबी जुबान में बस अलिफ लगा दो, सिंपल, कितना आसान है। नसरा नसरा, यहाँ पे सिर्फ नसरा है तो हुआ, यानी उसने, एक ने। अलिफ लगा दो, इसका मतलब है कि उन 2 ने मदद की। अब मुझे बताए कोई मुश्किल है कि यहाँ तक याद करना? आगे भी देख लेते हैं, आगे भी इसी तरह आसान है। बल्कि यहाँ से ये जो हाजिर के सीगे है ना, यहाँ से तो बहुत ही आसान है, आप देखिएगा इंशाल्लाह। अगला जुमला है उन सब ने मदद की। उन सब के लिए भी मैं पहले नसर रू कर दिया, नसरा की जगह नसर रू कर दिया है। यहाँ पे रा के ऊपर पेश है। अब देखिए थोड़ी बहुत तो चेंजिंग आनी चाहिए ना, एक जैसे ही थोड़ा नहीं चलना चाहिए। अब ये जो पेश है ना, पेश की दोस्ती जो है ना वाव के साथ है। पेश की दोस्ती जो होती है ना, ये आप लिख लीजिएगा अपने नोट्स में, आगे बहुत काम आना है हमारा जुमला फेरिया में। 3 हरूफ हैं जिनकी 3 हरकत के साथ दोस्ती है। एक है पेश, उसकी वाव के साथ दोस्ती है। जबर, जबर की दोस्ती अलिफ के साथ है। और जेर, जेर की दोस्ती छोटी या के साथ है, या के साथ। ये 3 हर्फ हैं जिनकी 3 हरकत के साथ दोस्ती है। अब यहाँ पे क्या होगा, जब पेश आया तो ये अपने दोस्त को साथ लेकर आएगा, तो यहाँ पे बन जाएगा वाओ अलिफ। ये जो वाओ अलिफ है ना, यहाँ से आपने पहचानना है कि ये उन सब ने मदद की, मतलब ज्यादा लोगों ने मदद की। और गायब है ये, गायब लोग, गायब मतलब वो सामने मौजूद नहीं है, ठीक है, हाजिर के लोग नहीं है, ये थर्ड पर्सन है। तो यहाँ पे ये हम कहेंगे कि हुम जो है यहाँ पे फाइल छुपा हुआ है। इस वाओ अलिफ से आपने पहचानना है कि यहाँ पे हुम का जो फाइल है वो छुपा हुआ है। अब मुझे बताएं कोई मुश्किल है? सिर्फ नसरा होगा तो हुआ फाइल,
अलिफ लगा होगा तो हुमा, वाव और अलिफ लग जाएगा तो हुम। अलिफ देखिए यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, यहाँ पे जब वाव लग जाएगा तो आप समझ जाएंगी कि हुम है, और जब सिर्फ अलिफ है तो हुमा हो गया। ठीक हो गया, तो मुश्किल जरा भी नहीं है। अब हम मोनस की तरफ चलते हैं कि उसने मदद की, तो यहाँ पे भी नसरा ही आएगा। नसरा, इधर भी नसरा और इधर भी नसरा। यहाँ पे सिर्फ वाव की वजह से यहाँ पेश आई है, क्योंकि वाव और पेश की दोस्ती है, तो वाव लाना जरूरी था ज्यादा को शो करने के लिए, तो यहाँ पे पेश लाना पड़ा। अब यहाँ पे हम ऐसा क्या लेकर आएंगे जिससे हमें ये पता चले कि किसी मोनस ने मदद की, हमें ये बताने के लिए कि ये जेंडर वाइज मुजक्कर नहीं बल्कि मोनस है, तो हम लेकर आएंगे ता जज्म के साथ, ता जज्म के साथ। तो जब बड़ी ता आपको जज्म के साथ मिल जाए तो आप समझ जाएंगे यहाँ पे मोनस की बात हो रही है, कि और वो भी गायब में, थर्ड पर्सन मोनस वाहिद, कि उसने मदद की। यहाँ पे हिया जो फाइल है वो छुपा हुआ है, ठीक है, हिया फाइल छुपा हुआ है। अब उन दो औरतों ने मदद की, तो यहाँ पे भी नसरा लगाएंगे, लेकिन अब थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा कि पता चले कि एक औरत ने नहीं बल्कि दो औरतों ने मदद की। तो ये जो ता है ना, इस ता के साथ साथ हम एक लफ्ज और जोड़ देंगे। ता तो औरत के लिए हो गया, ठीक है, जज्म के साथ। अब अलिफ लगाना है हमने दो के लिए, ये जो अलिफ इधर लगा है ना, वो अलिफ इधर भी लगेगा। अलिफ भी अगर हमने सिर्फ अलिफ लगा दिया तो फिर तो मर्दों और औरतों दोनों के लिए सेम बात हो गई। तो हमने मर्द और औरत का फर्क करने के लिए सिर्फ अलिफ नहीं लगाना बल्कि ता भी लगाना है, तो फिर बन जाएगा ऐसे, नसरता, ठीक है। इसको ता, ये अलिफ ये समझे कि ये डुअल की निशानी, और ता जो है ये औरतों की निशानी, तो मतलब उन दो मोनस ने मदद की, तो इसके अंदर भी हुमा जो फाइल है वो छुपा हुआ है। अब मैं कहूं कि उन सब औरतों ने मदद की, यहाँ से हमारा जो ये जो 5 सीगे हमारे बन गए, ये 5 सीगे बन गए ना, यहाँ पे ज्यादातर देखें तीनों 4 सीगों में तो नसरा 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 ही है, आगे सिर्फ पहले के अलावा बाकी सब में कुछ ना कुछ साथ जुड़ गया है, और यहाँ पे नसरू है। यहाँ ये जो छठा सीगा है ना, यहाँ से टर्निंग पॉइंट है, यहाँ से जो गेम चलेगी ना वो आखिर तक चलेगी। अब आप देखें जरा कैसे चलती है। नसर, आगे भी नसर नसर नसर, ये पूरा जो है ना ये एक ही चीज चल रही है। ये देखें, कोई जबर जेर पेश चेंज नहीं हुई, छठे सीगे से लेके आखिरी 15वें सीगे तक आपका ये जबर जेर जो है ना, मतलब जो दोनों पे जबर और आखिर पे जज़म, दो जबर और जज़म, ये आपकी इसी तरह चलेगी। कोई मुश्किल है, पहले आपने ये बना लेना है, ठीक है। जब आप अपनी गर्दान बनाने बैठेंगी ना, तो आप इस तरीके पे जब चलेंगी तो इंशाल्लाह आप देखना कितना मिनटों में मैं आपको कोई भी रूट लेटर्स दूंगी, आप उसके ऊपर पूरी पूरी गर्दानें इसी तरह आसानी से बना देंगी, और आपको पता चल जाएगा कि इसके अंदर कौन सा फाइल है। आपने नसर पूरा लिख लिया, अब हम इनके आगे कुछ ना कुछ ऐसा जोड़ेंगे जिससे हमें फाइल का पता चलेगा, हमें पता चलेगा कि कोई एक है, दो है या ज्यादा है, मुजक्कर है या मोनस है। तो वो हम आगे अब हम ऐसा कुछ साथ जोड़ेंगे सबके साथ जिसे हमें फाइल का फर्क पता चलेगा। ठीक हो गया। अब मैं यहाँ पे कहूँ कि उन सब औरतों ने मदद की, तो यहाँ पे अब मैं क्या जोड़ती हूँ, यहाँ पे नून के ऊपर जबर है, नून के ऊपर जबर, नसर ना, ये इससे पता चलेगा कि यहाँ पे हुन्ना जो है ना फाइल वो छुपा हुआ है। आप देखें हुन्ना में भी देखिए नून है और जबर है, सिर्फ तशदीद है जो यहाँ पे नहीं है। वो इसलिए नहीं है कि यहाँ पे अगर तशदीद लग जाए तो मुझे बताएं यहाँ पे भी साकिन है, जज़म है, हम उसको पढ़ ही नहीं पाएंगे। नसर, अब आगे मैं कैसे पढ़ूं अगर तशदीद अगर इस पर डाल दूं तो हम तजवीद के रूल के मुताबिक उसको पढ़ ही नहीं पाएंगे, तो इसलिए यहाँ पे तशदीद नहीं लगेगी। तो आप फिर भी नून से आपने, यहाँ पे हुन्ना में भी नून है, यहाँ पे भी नून है, तो मुझे बताएं क्या मुश्किल है पहचान करना कि हुन्ना में औरतों के लिए हुन्ना होता है, तो यहाँ पे नून है, तो आप समझेंगे कि औरतों की बात हो रही है। अच्छा, अब यहाँ पे हाजिर मर्द, हाजिर मुजक्कर की बात हो रही है कि तुमने मदद की, यानी एक मुजक्कर तुमने मदद की, तो यहाँ पे अब हम ऐसा क्या लगाएंगे जिससे हमें पता चले कि मुजक्कर ने मदद की, तो हम यहाँ पे लगाएंगे ता के ऊपर जबर। अच्छा, अब देखिए यहाँ पे ये किससे मैच कर रहा है, इसके अंदर अंता फाइल छुपा हुआ है। अंता में भी देखिए ता के ऊपर जबर है ना, अंता, तो यहाँ पे भी नसरता, अंता नसरता, एक जैसा हो गया ना ता ता।
تو یہ مجھے بتائیں انتا کے اوپر بھی تا کے اوپر زبر ہے، تو یہاں پہ بھی تا کے اوپر زبر ہے، تو آپ یہاں سے فوراً کیچ کر لیں گی کہ یہ مذکر واحد کی بات ہو رہی ہے۔ اب میں کہوں تم دو مردوں نے مدد کی، تو یہاں پہ پھر کیا ہو جائے گا؟ تما۔ اب اس تما میں تو آپ کو بہت زیادہ پہچان ہوگی، کیونکہ انتما اس کے اندر چھپا ہوا ہے، یعنی دو مرد، انتما۔ دیکھیں یہاں پہ بھی تما، تو یہاں پہ بھی تما، کوئی مشکل ہے اس کو یاد کرنا؟ نصر تو دیکھیں سب میں چل رہا ہے، نصر نصر نصر، یہاں پہ تا، انتا میں تا، تو یہاں پہ بھی تا لگا دیں، یہاں تما تو یہاں پہ بھی تما لگا دیں۔ اب تم سب مردوں نے مدد کی، تم، تو یہاں پہ کیا ہو جائے گا؟ انتم۔ یہاں پہ میں آپ کو یہاں پہ اس سے بھی یاد کروں کہ جب آپ کو آخر میں تم نظر آ جائے نا، تو ہم یہاں اپنی اردو زبان میں کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں یہاں پہ کیا لکھا ہے میں نے، تم، میں نے یہاں پہ بھی یہ تم لکھا ہے نا، تو اس کا مطلب تم سب، ہماری اردو زبان میں بھی ہم تم کو تم ہی کہتے ہیں، انتم مطلب تم سب، تو یہ تم سے تو آپ آسانی سے پہچان لیں گی، تم کا مطلب تم سب، جس لفظ کے آخر میں آپ کو تم نظر آ جائے اس کا مطلب کہ وہ جمع مذکر کی بات ہو رہی ہے۔ ٹھیک ہو گیا؟ اب آ جاتے ہیں مونس حاضر کی طرف، تو یہاں پہ دیکھیں تا کے نیچے زیر، انتی، انتی اس میں چھپا ہوا ہے، نصرتی، انتی اس کا مطلب ہے کہ تم ایک مونس نے مدد کی، انتی نصرتی۔ اب آ جائے تم دو مونس نے مدد کی، تو یہ بالکل وہی چیز ہے، نصرتما نصرتما انتما۔ ٹھیک ہو گیا؟ تم سب عورتوں نے مدد کی، تو یہاں پہ تن، انتن اس کے اندر چھپا ہوا ہے۔ مجھے بتائیں اس میں کچھ مشکل ہے؟ ذرا بھی تو کچھ مشکل نہیں ہے، کچھ بھی مشکل نہیں ہے، وہی ضمیر کے صیغے ہی زیادہ تر چل رہے ہیں۔ ٹھیک ہو گیا؟ اب میں کہوں کہ میں نے مدد کی، ٹھیک ہے، چاہے وہ مذکر ہے چاہے مونس ہے، میں نے مدد کی، تو یہاں پہ تا کے اوپر پیش آ گیا، تا کے اوپر پیش آ گیا، تو یہاں پہ آپ کو یہ تھوڑا سا مختلف ہے، آپ اس کے یہاں سے پہچان کریں کہ تو، یہ کیا لکھا ہوا ہے؟ تو کا مطلب میں، اپوزٹ سمجھیں، ہم اردو زبان میں اکثر کہتے ہیں نا تو یہ کر لے، بولنا نہیں چاہیے، تو نہیں کہنا چاہیے، تم کہنا چاہیے یا آپ کہنا چاہیے، لیکن میں سمجھانے کے لیے کہہ رہی ہوں کہ اکثر ہم کہتے ہیں نا یار تو یہ کر دے، تو کا مطلب آپ یہ سمجھیں کہ اردو میں، عربی میں اپوزٹ ہے، عربی میں تو کا مطلب میں، آنا، تو جب آپ کو جس لفظ کے آخر میں مل جائے تو اس کو آپ سمجھے کہ یہاں پہ جو ہے انا جو ہے نا وہ چھپا ہوا ہے، انا فاعل اس کے اندر چھپا ہوا ہے۔ اب میں کہوں ہم دونوں نے مدد کی یا ہم سب نے مدد کی، اس کا ایک ہی چیز ہے دونوں میں، نہ، اس کا مطلب کہ اس کے اندر نحنو جو فاعل ہے وہ چھپا ہوا ہے، اور یہ دونوں میں سیم ہے، نحنو، اور یہ نہ تو آپ کو پتا ہے ویسے بھی ضمیر متصل میں بھی نہ ہی آتا ہے، تو یہ اسے ملتا جلتا ہے، تو نہ جب آپ کو نظر آ جائے آخر میں تو اس کا مطلب کہ یا تو ہم دونوں نے یا پھر ہم سب نے۔ یہاں پہ میں آپ کو ایک چیز یہ بتاتی چلوں کہ یہ جو تما والے فعل ہے نا، تما جس کے آخر میں آئے، یہ صرف قرآن پاک میں ایک ہی فعل استعمال ہوا ہے، شئتما، شئتما، بس ایک ہی لفظ ہے جو قرآن پاک میں 2 بار استعمال ہوا ہے، کیونکہ وہ ایک ہی آیت 2 بار ریپیٹ ہوئی ہے، اور وہ شئتما مرد عورت دونوں کے لیے استعمال ہوا ہے، کیونکہ وہ حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا علیہ السلام جو ہے ان کے لیے استعمال ہوا ہے، کہ تم دونوں، اللہ تعالیٰ ان دونوں سے کہہ رہے ہیں کہ آپ دونوں جہاں چاہے سے کھاؤ، بس اس درخت سے نہیں کھانا، تو وہ جو جہاں ان دونوں کا مخاطب کیا گیا نا، تم دونوں، تو وہ مرد عورت دونوں کے لیے کہا گیا ہے، تو وہاں پہ بس صرف ایک ہی فعل پورے قرآن پاک میں استعمال ہوا ہے، تو اس لیے سمجھیں کہ یہ تو آیا ہی نہیں ہے قرآن پاک میں، اس لیے اس کی آپ کو فکر کی ضرورت نہیں۔ یہ جو تنہ کے ساتھ جو فعل ہے یہ 5 بار قرآن پاک میں آیا ہے، تنہ کے ساتھ جو فعل استعمال ہوئے ہیں صرف 5 فعل ہیں وہ جو استعمال ہوئے ہیں۔ اچھا جی، انتی کے ساتھ جو فعل نصرتی جس کے آخر میں تا کے نیچے زیر آ جائے، ٹھیک ہے، یہ جو فعل ہے نا یہ صرف 2 فعل ہیں جو قرآن پاک میں استعمال ہوئے ہیں، صرف 2، ایک ہے جئتی اور ایک ہے آئی تھنک املتتی، بس یہ 2 فعل ہیں جو قرآن پاک میں استعمال ہوئے ہیں۔ تو اب آپ یہ سمجھیں اور یہ جو نا والے یہ ڈوئل میں ہوگا نا یہ بھی کم ہے، تو یہ ڈوئل کا تو آپ سمجھیں کہ یہ پورا کا پورا نہیں ہے، غائب کا موجود ہے، غائب کے موجود ہیں، ٹھیک ہے، اور میں یہ جو مونس کے یہ 2 بار اور یہ 5 بار، تو بس باقی جو ہے نا آپ نے ان پہ فوکس کرنا ہے، یہ جو بھی میں نے بتائے ہیں یہ ہے ہی 2 بار، کوئی 5 بار اور کوئی 1 بار، تو ان پہ آپ ٹینشن نہ لیں،
کہ آپ کو ساری یاد کرنی پڑے گی. اس لیے یہاں پہ اب میں آپ کو تھوڑا سا یہ ڈیمو کر کے بتانا چاہتی ہوں کہ یہاں پہ یہ جو میں نے آپ کو بتایا نا کہ فائل چھپے ہوئے ہیں, یہ کیسے ہیں. اب آپ اسکرین کو دیکھیے گا انشاءاللہ. یہ فائل دیکھیں اس کے اندر چھپے ہوئے ہیں. یہ فائل سارے اگر یہاں پہ موجود نہیں ہے, لیکن اگر میں آپ سے پوچھوں کہ نصرت, اس تا کے اوپر جو جزم ہے نا, یہاں سے آپ نے پوائنٹ پک کرنا ہے کہ یہاں پہ ہیا فائل چھپا ہوا ہے. اگر میں کہوں نصر تما, تو آپ کہیں گے یہاں پہ تما ان تما, چاہے مذکر ہو چاہے مونس ہو, وہ چھپا ہوا ہے. اگر میں کہوں نصر تم, تو آپ کہیں گے یہاں پہ انتم چھپا ہوا ہے. تو دیکھیں اس میں کچھ بھی مشکل نہیں ہے. میں ان کو پھر سے باہر لے کر آتی ہوں. میری سلائڈ سم ٹائم اسٹک ہو جاتی ہے, آئی ڈونٹ نو کیا وجہ ہوتی ہے. چلیں یہ پھر سے باہر آئے ہیں. تو یہ چیز آپ بغیر اس کے بھی اسکرین شاٹ لے لیجئے گا جس میں یہ فائل چھپے ہوئے تھے جو موجود نہیں تھے, اور اب موجود ہیں, تو اس کی بھی آپ اسکرین شاٹ لے کے رکھ لیں کہ یہ فائل ان کے اندر چھپے ہوئے ہیں. یہ آپ نے کسی طرح ان کو یاد کرنا ہے. ان کو یاد کرنا مشکل نہیں ہے, تھوڑا سا بس آپ کو ٹائم دینا ہوگا, تھوڑا سا ٹرک سمجھنی ہوگی. الف ہوگا تو دیکھیں جو ڈوئل ہے ان سب پہ الف ہے, صرف الف, تا الف, تما اس میں بھی الف, نا میں بھی الف, ان ساروں میں دیکھیں الف آ رہا ہے. تو یہاں پہ جو ہے اس کو بھی آپ کسی طرح یاد کر لیں. یہ جو واحد ہے نا, یہ تو بہت ہی آسان ہے. واحد کو تو دیکھیں تا کے اوپر جزم پہلے آئے گی, پھر تا کے اوپر زبر آئے گی, پھر تا کے نیچے زیر آئے گی, اور پھر تا کے اوپر پیش آئے گی. جتنی بھی ٹوٹل 4 ہی تو حرکات ہیں, زبر, زیر, پیش اور پھر ساکن. تو وہ چاروں حرکات آ گئی ہیں. پہلے جزم سے شروع ہوگا کام, پھر زبر آئے گی, پھر زیر آئے گی, اور پھر پیش آئے گی. یعنی کہ ہیا, انتا, انتی اور انا. تو یہ تو بہت آسان ہے یاد کرنا. آپ نے صرف آگے تا لگانی ہے, اس کے اوپر حرکت کو چینج کرنا ہوگا. تو اس لیے واحد کا تو بہت ہی آسان ہے. اچھا جی, اس چارٹ کو میں نے اب اس طرح سے بھی کر لیا ہے. آپ اس کو بے شک اس طرح سے اسکرین شاٹ لے لیں اور اس کو ذہن میں رکھ لیں کہ اس کے پیچھے آپ چاہے آپ جون سے مرضی روٹ لیٹرز لگائیں, وہ آپ کی پوری گردان بن جائے گی. ٹھیک ہے, یہاں پہ میں نے یہ لکھا 3 روٹ لیٹرز, یعنی یہاں پہ کوئی نشانی موجود نہیں ہے. یہاں پہ بس وہ 3 روٹ لیٹرز ہوں گے جسے گردان شروع ہوگی. ٹھیک ہے, جیسے نصرا, بس وہ نصر آئی تھا, اس کے ساتھ آگے کچھ جڑا نہیں. باقی شروع دوسرے سیغے سے لے کے 15ویں سیغے تک سب میں ہی کچھ نہ کچھ